الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا نور الله بلغ العلا بكمال
کشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا ہو بلا حضور کی آلگاہ ہو بلا حضور کی آلگاہ جس نے جینا مرنا سکھا دیا بلغ العلا کشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں یاد تیری دام دیوا بالیا آوی جا ہوں آوی جا واللین زلفا والیا وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں میں کہوں کہ میرے حضور نے میں کہوں کہ میرے حضور نے میرا سویا باغ جگا دیا بلغ العلا بکماله کشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے میرے بگڑے کام سنور گئے میں نے جب زبان سے یہ کہا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بلغ العلا کشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله اللہ جل جلالہ واتم برہانہ وعظم شانہ کی حمد و ثنا کے بعد حضور سید سرورہ حامی بے کساں غم گسار زمان قائد المرسلین خاتم النبیین نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم زینت بزم کائنات حسن کائنات وجہ کائنات
आमद मुजतबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार कुर्बान में हदिया दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद नहायत ही मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम बुज़ुर्गों, अज़ीज़ साथियों, अज़ीज़ बच्चों, रब्बे कुल जलाल के फजल और उसकी तौफीक से हम ईद की नमाज अदा करने के लिए हाजिर हो रहे हैं। यकीनन उस मालिक का हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि उस मालिक ने हमें ज़िंदगी में एक बार फिर ये खुशियों भरे लम्हात, ये मुबारक घड़ियाँ, पुरमसरत लम्हात, ये खुशियाँ अल्लाह करीम ने हमें ज़िंदगी में एक बार देखना फिर नसीब फरमाई। तो मेरे भाइयों, आज का दिन ये खुशियों का दिन है। हम खुशियों के लम्हात में भी अपने रब से डरते रहे। ये नहीं कि खुशी के नाम पर अल्लाह करीम की नाफरमानी म्यूज़िक बज रहा है कि मैं खुशी मना रहा हूँ, अल्लाह की नाफरमानी हो रही है। मुसलमान की शान ये है, उस पर चाहे खुशी हो गमी हो, वो हर हाल में अपने रब से डरता है। उसके दिल के अंदर अपने रब का खौफ होता है कि नहीं, ये अल्लाह का मुझ पर एहसान अजीम है कि उसने मुझे ये खुशियों वाले लम्हात अता फरमाए हैं। मैं तो अपने रब का डबल शुक्रिया अदा करूँ। चाहे जाए कि मैं उसकी नाफरमानी करूँ, नमाज़ों में सुस्ती करूँ, तिलावत कुरान में सुस्ती करूँ, बल्कि मुझे ज़्यादा कुरान की तिलावत, ज़्यादा दुरूद व सलाम पढ़ना चाहिए, ज़्यादा अदा करना चाहिए। तो इमाम अल-अंबिया के ग़ुलामों, इन खुशियों भरे लम्हात में हम गरीबों को याद रखें। इन मुबारक घड़ियों के अंदर ऐसे लोग जो बेचारे, ये महंगाई का तूफान, जो बेचारे कुर्बानी करने की ताकत नहीं रखते, अगर अल्लाह करीम ने हमें ताकत दी है, हम कुर्बानी दे रहे हैं, तो हमारा ये हक बनता है कि सबसे पहले वो कुर्बानी का गोश्त किसी गरीब के घर में पहुँचे। सबसे पहले नंबर पर किसी यतीम के घर में पहुँचे कि वो भी बेचारा जो पूरा साल इंतज़ार में रहता है कि कब ईद आएगी और हमें भी ये खुशियों भरे लम्हात में गोश्त खाने की अल्लाह हमें सादत अता फरमाएगा। तो मेरे भाइयों, ये सुन्नत इब्राहीमी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह करीम के दोस्त हैं, अल्लाह करीम के खलील हैं, अल्लाह करीम के प्यारे हैं। देखिए कितना अल्लाह का उनको कुर्ब और कितना ख़ास मकाम हासिल है। फिर तो जितना अल्लाह का प्यारा होता है, फिर उतना ही अल्लाह अपने बंदों के इम्तिहान भी लेता है। देखिए हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आपका इम्तिहान, आपकी विलादत भी इम्तिहान में गुजरती है, और फिर वो कब्र के अंदर जाना, वो आग के अंदर आपको डाला जाना, ये भी आपका बहुत बड़ा इम्तिहान था। और फिर आपके यहाँ औलाद नहीं है, अल्लाह करीम की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, मेरे मालिक मुझे औलाद जैसी नेमत से सरफराज फरमा। तो फिर अल्लाह करीम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हीरे जैसा बेटा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अता फरमा दिया। दुआ मांग मांग कर अल्लाह करीम से बेटा लिया। फिर अल्लाह करीम की तरफ से हुक्म आता है, ऐ प्यारे खलील, इम्तिहान का वक्त हुआ चाहता है, अब अपने इस लाडले को, अपने इस प्यारे को और आपकी जो ज़ौजा मोहतरमा हज़रत बीबी हाजरा है, अब इन दोनों हस्तियों को आपको अपने से जुदा करना पड़ेगा। ये भी आपका इम्तिहान था, रब का हुक्म था। तो आप अपने लाडले को साथ लेते हैं, नन्ही सी उम्र है, और
اور جناب بی بی حاجرہ بھی ساتھ ہیں، اور پھر چلتے چلتے ایسے مقام پر پہنچتے ہیں جہاں آج آب زمزم کا کنواں شریف ہے، وہاں پر اللہ کریم کے حکم سے پہنچ جاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس جانے لگے، توجہ میری جانب رکھیے گا، باتیں کہیں ضائع نہ ہو جائیں، بہت قیمتی باتیں۔ اب کیا ہوتا ہے، ظاہری بات ہے دور دور تک کوئی درخت کا سایہ بھی نہیں ہے، کوئی مکان بھی قریب نہیں ہے، دور دور تک پانی کا بھی چشمہ نہیں ہے، اور اس ویرانے کے اندر جب بی بی حاجرہ نے پوچھا حضور آپ ہمیں اس ویرانے کے اندر چھوڑ کر جا رہے ہیں، آپ سمجھدار ہیں، جس کے ہاں اولاد بہت زیادہ لیٹ ہوتی ہے، ویسے بھی اولاد سے بہت پیار ہوتا ہے، جو دعائیں مانگ مانگ کے بیٹا لیا جاتا ہے پھر اس کی محبت ڈبل سے ٹرپل ہوتی ہے۔ یہ دعائیں مانگ مانگ کے اللہ سے بیٹا لیا، اللہ کا حکم آتا ہے اپنے سے جدا کرنا پڑے گا۔ اب اس جگہ پر پہنچ جاتے ہیں جو اسلامی خواتین ہوتی ہیں، جو پردے کو گھٹن محسوس نہیں کرتی، وہ دین کو قید نہیں سمجھتی، وہ کہتی ہیں مجھے اسلام نے عزت دی ہے، مجھے تو معاشرے کے اندر کوئی مقام نہیں تھا، مجھے یہ مقام ملا ہے، مجھے سب کچھ ملا ہے، اسلام نے دیا ہے، جی دین اسلام نے دیا ہے۔ میری تو منڈیوں کے اندر بولی لگتی تھی، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ اگر آج بھی عورت کہتی ہے مجھے پردہ اچھا نہیں لگتا تو تف ہے ایسی سوچ پر۔ وہ کتنی خاتون اچھی ہے جو بیٹی کہتی ہے میں زندگی گزاروں گی جو قرآن نے بتا دیا، جو میرے نبی نے بتا دیا ہے، میں اس کے مطابق زندگی گزاروں گی، دین اسلام کے مطابق گزاروں گی، میں مغربی تہذیب کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتی ہوں، میں دین کے مطابق زندگی گزاروں گی، ایسے زندگی گزاروں گی جیسے سجدہ کائنات گزار کر گئے ہیں۔ یارو ان کا جنازہ اٹھا، کہا میرا جنازہ بھی اٹھے تو رات کے اندھیرے میں اٹھے۔ آج کی عورت پتہ نہیں کیا چاہتی ہے، ترقی کے نام پر کہتی مجھے پردہ اچھا نہیں لگتا۔ یہ تھی وہ خاتون۔ بی بی حاجرہ نے کہا حضرت آپ اس ویرانے کے اندر چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور ننھا سا بچہ ہے، کوئی مکان بھی نہیں ہے، اور دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں آبادی کا، آپ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ اور پانی کا ایک مشکیزہ تھا، چند کھجوریں تھیں، صرف یہی تھا، ان کے حوالے کیا۔ تو میں نے پہلے کہا جو اسلام کو ماننے والی ہوتی ہیں، اللہ کا خوف جن کے دلوں میں ہوتا ہے، پھر انہیں پردہ بھی اچھا لگتا ہے، پھر انہیں نمازیں بھی اچھی لگتی ہیں۔ جس عورت کے دل میں، جس مرد کے دل میں رب کا خوف ہوتا ہے، وہ پھر ان خوشیوں پر لمحات میں غریبوں کو نہیں بھولتا، وہ ان لمحات میں بھی کہتا ہے یار یہاں میرے گھر میں گوشت پک رہا ہے، میرا پڑوسی غریب ہے تو اس کے گھر میں بھی گوشت ضرور پکنا چاہیے، کیونکہ یہ مسلمان کی شان ہے۔ بی بی حاجرہ نے کہا ہمیں کس کے سپرد کر کر جا رہے ہو، اس ویرانے کے اندر کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم نے کہا اے حاجرہ یہ میرے رب کا حکم ہے، یہ میرے بولو بولو یہ میرے نماز بھی رب کا حکم ہے، نماز بھی میرے رب کا حکم ہے۔ کہا حاجرہ یہ میرے رب کا حکم ہے، تو بی بی حاجرہ نے کہا اچھا یہ رب کا حکم ہے، ایک حاجرہ کیا اگر اللہ کا حکم ہے تو ہزاروں حاجرہ قربان ہے، حاضر ہے ہزاروں حاجرہ اللہ کے حکم کے آگے۔ عرض کی ٹھیک ہے پھر آپ جائیے، ہم اللہ کے حوالے ہیں، اللہ کریم ہماری حفاظت فرمائے گا۔ پھر کیا ہوتا ہے، ظاہری بات ہے پانی کا مشکیزہ ختم ہو گیا، چند کھجوریں تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ اب بی بی حاجرہ بچے کو پیاس لگی، آپ سارے سمجھدار ہیں، اولاد والے بیٹھے ہو، بندے کی جب شادی نہیں ہوتی، شادی سے پہلے اس کو اپنے تک ہوتا ہے ڈریسنگ اچھی ہو، کھانا پینا اچھا ہو، جب اولاد ہو جاتی پھر بندے کو اپنی ٹینشن نہیں رہتی، پھر اس کی یہی آرزو ہوتی ہے میرا بیٹا نیا جوتا پہن لے، میرا بیٹا نئے کپڑے پہن لے، میری بیٹی ہے وہ نئے کپڑے پہن لے، سوچ بدل جاتی ہے۔ تو اب کیا یہاں معاملہ، جب حضرت اسماعیل کو پیاس لگتی ہے تو بی بی حاجرہ سے برداشت نہ ہو سکا، اپنے بچے کی پیاس کی خاطر بی بی حاجرہ نے دوڑنا شروع کر دیا، کبھی ادھر جاتی ہیں کبھی ادھر جاتی ہیں۔ آج وہی سنت کو اللہ کریم نے زندہ رکھا ہے، کہا کہ تمہارا
हज भी तब कबूल होगा जब मेरे प्यारों की सुन्नत पर अमल करूँगा। अब बीबी हाजरा ने क्या किया, दौड़ रही हैं सफ़ा मरवा की, सही हो रही है, पानी नहीं मिल रहा। इतने में हज़रत इस्माइल ने एड़ियाँ रगड़ी। जब एड़ियाँ रगड़ी, अल्लाह के नबी की एड़ियाँ हैं, अल्लाह के नबी की एड़ियाँ हैं। अल्लाह के नबी ने जब एड़ियाँ रगड़ी, जब आपने एड़ियाँ रगड़ी तो आपके एड़ियों की लगने की बरकत से पानी से चश्मा फूट उठा, पानी वो निकलना शुरू हो गया, जमीन से चश्मा बाहर फूट रहा है। और बीबी हाजरा ने जब देखा कि पानी बहना शुरू हो गया है, बीबी हाजरा कहती है मैंने देखा कि पानी जो है वो फैलना शुरू हो गया है। उलमा किराम फरमाते हैं बीबी हाजरा ने कहा जम जम, यानी रुक जा, ऐ पानी रुक जा। आपने उसके इर्द गिर्द छोटे छोटे पत्थर लगा दिए। उलमा किराम फरमाते हैं अगर बीबी हाजरा वो पत्थर ना लगाती तो पूरी दुनिया में पानी फैल जाता। शायद आप समझ नहीं मेरी बात। आपने ज़मज़म जैसी अजीम नेमत हज़रत इस्माइल के सदके से आती है और हमें आमना के लाल के सदके से मिलती है। तो फिर क्यों ना हम अपने नबी के नारे लगाएं, क्यों ना अपने नबी की खत्म नबूवत की बातें करें, क्यों ना अपने नबी से वफा करें जिसके सदके से रब ने इतना कुछ अता किया है, जिसके सदके से अल्लाह करीम ने हमें ये खुशियों वाले लम्हात और ये मुबारक घड़ियाँ अता फरमाई हैं। इमामुल अंबिया के गुलामों, फिर क्या होता है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम इस तरह गुजारते हैं। जब 13 साल की उम्र होती है, आप अपने आप को संभालते हैं। हज़रत इब्राहिम फिर मिलने के लिए आते हैं। फिर रब का हुक्म होता है अपनी किसी प्यारी चीज़ को हमारे रास्ते में कुर्बान करो। मैं ये समझाने के लिए बात कर रहा हूँ। हम जब मस्जिद के गले में पैसे डालते हैं, फुटवा निकालते हैं, फिर हम देखते हैं जो सबसे खस्ता हालत का नोट होता है। जो नहीं करते उनकी बात, जो करते उनके लिए सबक है कि हम सोचे जब अल्लाह की राह में देना है तो माल सबसे अच्छा देना चाहिए। ये सबक था। अब हुक्म हुआ किसी प्यारी चीज़ को हमारे रास्ते पर कुर्बान करो। मैं शार्ट कर रहा हूँ क्योंकि टाइम पूरा हुआ जाता है। फिर क्या होता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल-मुख्तसिर बीबी हाजरा से कहते हैं कि हज़रत इस्माइल को तैयार करो, हमने अपने दोस्त के यहाँ दावत पर जाना है। क्योंकि अल्लाह करीम ने फरमाया हज़रत इब्राहिम को ये हमारे दोस्त हैं, खलील का मैना दोस्त है, फरमाया ये हमारे दोस्त हैं। तो कहा हाजरा इस्माइल को तैयार करो, हम दोस्त के यहाँ दावत पर जा रहे हैं। फिर क्या होता है मेरे भाइयों, दिल थाम कर सुनिएगा। बीबी हाजरा ने तैयार किया, कपड़े पहनाए, मांग निकाली, सुभान अल्लाह, जुल्फों को सवारा। अब क्या होता है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने बाबा जान के साथ चलते हैं और जब जा रहे हैं शैतान लाइन रास्ते में आता है। इब्राहिम कहाँ जा रहे हो, कहाँ जाने का इरादा है? कहा मैं अपने रब का हुक्म पूरा करने जा रहा हूँ। शैतान लाइन था ना, शैतान बदबख्त था। उसने कहा ऐ इब्राहिम ये महज एक ख्वाब था, आप एक ख्वाब को पूरा करने के लिए तैयार हो चुके हैं। ये बात याद रखिएगा, हमारे ख्वाब झूठे हो सकते हैं लेकिन जो अल्लाह के नबी का ख्वाब होता है वो सच्चा होता है। अगरचे हमारे ख्वाब को भी वो एक तशबीह दी गई कि इतना हिस्सा अल्लाह करीम ने अता फरमाया है, लेकिन हमारे ख्वाब जो है वो बदल सकते हैं। जो अल्लाह के नबी अल्लाह के प्यारे ख्वाब देखते हैं वो अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है, वो अल्लाह की तरफ से एक इशारा होता है। हुक्म था प्यारी चीज़ को कुर्बान करो। तो शैतान लाइन से कहा कि मैं इस हुक्म पर अमल करने जा रहा हूँ। शैतान लाइन ने कहा नहीं नहीं ऐसा ना कीजिएगा। फिर आपने शैतान को मारे फिर लितर जे बंदा ना अंजमन फिर लितरा ना मनाना पैदा, फिर आपने उसको मारी कंकरियाँ, एक सुन्नत को जिंदा रखा कि हज तब ही कबूल होगा जब इब्राहिम की सुन्नत को जिंदा किया जाएगा। हज तब कबूल होगा जब बीबी हाजरा की सुन्नत पर अमल किया जाएगा। अब हजरत इब्राहिम के बाद हजरत इस्माइल के पास शैतान लाइन आता, कहने लगा इस्माइल कहाँ जा रहे हो? कहा कि हम तो अपने बाबा के साथ एक दोस्त की दावत पर जाने। कहा तुझे पता है कहाँ जा रहे हो? तुम्हारे बाप तुझे ज़िबा करने जा रहे। कहा लाइन तुझे खैर तो है, ये कैसे हो सकता है कि बाप अपने बेटे को ज़िबा करे? कहा कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है। उसने कहा फिर शैतान लाइन दफा दूर हो जा, अगर मेरे रब का हुक्म है एक इस्माइल तो क्या हजारों इस्माइल कुर्बान है। फिर शैतान लाइन ने देखा कि यहाँ मेरी बात नहीं बनी, बीबी हाजरा के पास आ गया कि माँ का दिल नरम होता है। बीबी हाजरा के पास है, हाजरा तुझे पता है हजरत इब्राहिम कहाँ गए? कहा कि वो तो अपने दोस्त की दावत पर गए। कहा नहीं नहीं वो बच्चे को ज़िबा करने जा रहे हैं। कहा
کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اتنی دعاؤں کے بعد ہم نے بیٹا لیا، اتنی منتوں کے بعد ہمیں بیٹا ملا، ہم اس کو کیوں کریں گے؟ کہا کہ یہ رب کا حکم ہے اور حضرت ابراہیم اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں۔ تو بی بی حاجہ نے کہا شیطان لائن دور ہو جا، اگر میرے رب کا حکم ہے ایک اسماعیل کیا ہزاروں اسماعیل قربان ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ المختصر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا جاتا ہے۔ کہا بابا چھری چلائیے، یہ قرآن کے الفاظ ہیں، یا ابت افعل ما تؤمر۔ بابا جب حضرت ابراہیم نے کہا بیٹا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، آگے سے آپ نے صرف یہ نہیں کہا آقا بابا ذبح کیجئے، بلکہ یا ابت افعل ما تؤمر، بابا جو جی چاہتا ہے کریے میں تیار ہوں۔ بات عمر کو سمجھیے، جو جی چاہتا ہے کریے، اسماعیل تیار ہے۔ بابا جو جی چاہتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے راستے میں تیار ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کی حکمت کے نیچے پھر آپ کو چھری سے نکال لیا جاتا ہے، پھر وہ جنت سے مینڈا آ جاتا ہے، چھری چل جاتی ہے۔ لیکن یہ سنت ہمیں کہاں سے ملی؟ حضرت جبرائیل بھی آ گئے، حضرت ابراہیم بھی شامل ہو گئے، حضرت اسماعیل بھی شامل ہو گئے، تب جا کے ہمیں یہ تکبیر ملی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ کریم کی پاک بارگاہ میں التجا ہے اللہ تعالی ہمیں اس سنت ابراہیمی کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔